अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन व सामीन, आज की इस खास वीडियो में जुमेरात के दिन का एक नहायत ही मुजरब और ख़ास अमल लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। प्यारी इस्लामी बहनों और भाइयों, आजकल हर बंदा रोज़ी की वजह से परेशान है। दुनिया दौलत के हुसूल के लिए हर जायज़ और नाजायज़ काम कर रही है। कुछ लोगों ने तो अपना खुदा तक रोजी को बना लिया है कि ये होगी हमारे पास तो कोई मसला नहीं होगा, वरना हम परेशान ही रहेंगे। इसी गलत फहमी की वजह से खराबियां पैदा हो रही हैं। जिंदगी से सुकून, चैन और इत्मीनान चला गया। अगर हम अपने यकीन को दौलत से हटाकर अल्लाह पाक की ज़ात की तरफ कर लें तो यकीनन हमारी मुश्किलात और मसाइल भी अल्लाह पाक हल फरमा देगा, ज़िंदगी में सुकून भी आएगा। प्यारे इस्लामी बहनों और भाइयों, हमारा आज का ख़ास वजीफ़ा रिज़्क़ के लिए बहुत ही ख़ास वजीफ़ा है। हज़रत इमाम हसन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का बताया हुआ ख़ास वजीफ़ा है, जिसे करने से इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल हर जायज़ हाजत पूरी हो जाएगी। ऐसे लोग जो औलाद ना होने की वजह से परेशान हैं, कारोबारी रुकावटें हैं, नुकसानात हो रहे हैं, रिश्तों की बंदिश है, घरेलू लड़ाई झगड़े हैं, आपस में नाचाकियाँ हैं, औलाद की नाफरमानी है, बीमारियाँ हैं, परेशानियाँ हैं, तो बस एक किस्म का विर्द कर लें, एक लफ्ज़ का विर्द कर लें, इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल हर हाजत पूरी होगी, हर मुराद पूरी होगी। हज़रत हसन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु तशरीफ़ फरमा थे। एक शख्स आया और कहने लगा कि मैं बहुत गुनाहगार हूँ, खताकार हूँ, कोई अमल बताइए कि अल्लाह पाक मेरे गुनाह माफ़ कर दे। तो हज़रत इमाम हसन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाने लगे, इस्तग़फ़ार करो। थोड़ी देर गुजरी कि एक शख्स आया, कहने लगा, इस मर्तबा तो बिल्कुल बारिश नहीं हुई, हाल ये है कि मवेशी भी पानी को तरस रहे हैं, कोई अमल बताइए कि अल्लाह पाक बारिश बरसा दे। हजरत इमाम हसन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, इस्तग़फ़ार का विर्द करो। कुछ देर ही गुजरी थी कि एक और शख्स आया, कहने लगा कि बहुत गरीब हूँ, कर्जों में डूबा हुआ हूँ, कोई अमल बता दीजिए कि अल्लाह पाक कर्ज से निजात अता फरमाए। तो आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया कि इस्तग़फ़ार करो। फिर एक आदमी आया, कहने लगा कि शादी को कई साल गुजर गए, कोई औलाद नहीं, कोई अमल बताइए कि अल्लाह पाक मुझे औलादे नरीना से नवाज दे। आपने फरमाया, इस्तग़फ़ार करो। एक शख्स आया और कहने लगा, मेरा बाग है, इस पर ज्यादा फल नहीं लगते, कोई दुआ कर दे। कहने लगे, इस्तग़फ़ार करो। वो शख्स चला गया। जो आपका खिदमतदार था पास ही मौजूद था, ये सारा मंजर देख रहा था, कहने लगा कि अजीब बात है कि जो भी आता है इस्तग़फ़ार करो, इस्तग़फ़ार करो, ये क्या मामला है। तो हजरत इमाम हसन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाने लगे कि ये मेरा नहीं, अल्लाह पाक का मामला है। कुरान करीम की एक सूरह मुबारका में इरशाद फरमाया है कि तुम अपने रब के सामने इस्तग़फ़ार करो, वो तुम्हारे गुनाह माफ कर देगा, बारिश बरसाएगा, कहत खत्म करेगा, माल से तुम्हारी मदद करेगा, तुम्हारी गुर्बत को दूर करेगा, तुम्हें औलाद अता करेगा, तुम्हारे बागों में अच्छे फल लगाएगा। तो नाज़रीन सामीन, जैसी ही मुश्किल क्यों ना हो, चलते फिरते इस्तग़फ़ार का विर्द कीजिए। जुमेरात के दिन सिर्फ 3 तस्बीहां 300 मरतबा इस्तग़फ़ार का विर्द कीजिए। उसके बाद अल्लाह पाक से दुआ कीजिए, इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल हर मकसद में कामयाबी हासिल होगी। और इस एक इस्म के विर्द से अल्लाह पाक आपको बेहिसाब रिज़्क़ अता फरमाएंगे। नाज़रीन सामीन, इसके साथ साथ रिज़्क़ में बरकत और वुसअत का एक और वजीफ़ा आपके साथ शेयर करते हैं, मगर उससे पहले आपको दुरूद पाक की फजीलत और बरक़ात भी बताएंगे। प्यारे इस्लामी बहनों और भाइयों, दुरूद पाक पढ़ने से रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत पैदा होती है। दुरूद पाक पढ़ने वाला लोगों की नज़रों में महबूब और इज्जत वाला बन जाता है।
درود پاک خواب میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کا سبب ہے۔ درود پاک پڑھنے سے ایسا نور عطا ہوتا ہے جس سے دشمنوں پر غلبہ حاصل ہو جاتا ہے۔ کتنی ہی بڑی پریشانی کیوں نہ ہو، کیسی ہی مشکل کیوں نہ ہو، کتنی ہی بڑی حاجت کیوں نہ ہو، اگر چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے درود پاک کا ورد کیا جائے تو ہر مشکل آسان ہو جاتی ہے۔ درود پاک پڑھنے سے دکھ، غم اور مصیبتیں ختم ہو جاتی ہیں۔ درود پاک ڈوبنے سے بچنے کا سبب بنتا ہے۔ درود پاک پڑھنے سے مال میں برکت اور وسعت آتی ہے۔ درود پاک مرنے میں دنیا میں ہی جنت میں اپنی جگہ دیکھنے کا سبب ہے۔ اس ورد سے دین اور دنیا کی ساری برکتیں، سارے فائدے مل جاتے ہیں۔ ناظرین و سامعین، درود پاک پڑھنا دعاؤں کی قبولیت کا سبب بنتا ہے۔ درود پاک قرآن کریم کو یاد کرنے کا ذریعہ ہے۔ درود پاک پڑھنے والے کی منہ اور جسم کی بدبو ختم ہو جاتی ہے۔ درود پاک پڑھنے والے کے لیے قیامت میں ایک خاص قسم کا نور ہوگا۔ درود پاک پڑھنے سے خوشبو پیدا ہو جاتی ہے۔ جو بھی انسان یہ چاہتا ہو کہ اس کے رزق میں برکت ہو، وسعت ہو، اور جو رزق اللہ پاک نے اسے دے رکھا ہے اس میں برکت شامل ہو جائے، تو اس انسان کو چاہیے کہ چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے کثرت سے درود پاک کا ورد کرے۔ درود پاک پڑھنے سے 80 سال کے گناہ معاف ہو جاتے ہیں۔ درود پاک کی کثرت کرنے والے کو جہنم سے نجات ملتی ہے۔ پیاری اسلامی بہنوں اور بھائیوں، رزق میں وسعت، برکت اور محتاجی سے نجات، کاروباری مسائل کے حل کے لیے، کاروبار میں ترقی اور برکت کے لیے یہ بہت ہی خاص عمل ہے، جس کو اگر آپ جمعرات کے دن اللہ کی ذات پر یقین کامل کے ساتھ کر لیں تو اللہ کے حکم سے آپ کے رزق کے تمام مسائل انشاءاللہ عز و جل حل ہو جائیں گے۔ کاروبار میں ترقی اور برکت ہوگی۔ اللہ پاک بے حساب رزق اپنے غیبی خزانوں سے آپ کو عطا فرمائیں گے۔ انشاءاللہ عز و جل رزق کی تنگی، محتاجی اور قرض جیسے مسائل سے آپ کو نجات حاصل ہوگی۔ پیاری اسلامی بہنوں اور بھائیوں، رزق کا ذمہ خود اللہ پاک نے لے رکھا ہے۔ وہ چرند، پرند، جانوروں اور انسانوں کو رزق دینے والی ذات ہے۔ احادیث مبارکہ میں آیا ہے کہ حلال کمائی کی تلاش فرض ہے۔ سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میرے لیے دعا کریں کہ اللہ پاک میری دعاؤں کو قبول فرمائے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے سعد، حلال کھانا کھاؤ، تمہاری دعائیں قبول ہونے لگیں گی۔ اس ذات کی قسم جس کے قبضہ قدرت میں میری جان ہے، بندہ جب اپنے پیٹ میں حرام لقمہ ڈالتا ہے تو 40 دن تک اس کا کوئی بھی عمل قبول نہیں کیا جاتا۔ جب انسان اس کے حلال کے لیے محنت کرتا ہے، دل لگا کر کام کرتا ہے، تو اللہ پاک اس کی محنت کا صلہ اسے ضرور دیتا ہے۔ آپ نے جمعرات کے دن 1000 مرتبہ اس آیت مبارکہ کو پڑھنا ہے، لا الہ الا اللہ المالک الحق المبین، لا الہ الا اللہ المالک الحق المبین۔ 1000 مرتبہ اس آیت کا ورد کیجئے، انشاءاللہ عز و جل رزق کی تنگی دور ہو جائے گی۔ ناظرین و سامعین، امید کرتے ہیں کہ آج کی یہ خاص ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ اگر ویڈیو آپ کو اچھی لگے تو اسے شیئر کریں اور لائک کریں، اور نئی ویڈیو کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ پھر حاضر ہوں گے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔